हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप सबको सलाम। खुदावंद का शुक्र करते हैं इस वक्त के लिए, इस मौके के लिए कि हम उसकी हजूरी में मौजूद हैं। वो जो खुदावंद हमसे प्यार करता है, हमारे साथ होता है, मुश्किलात में, तूफ़ानों में वो हमारा साथ नहीं छोड़ता। इंसान जो है, दुनियावी लोग होते हैं, वो छोड़ जाते हैं। वो देखते हैं कि कोई मुश्किल में है, वो बहुत कम होता है कि उसकी हेल्प करें, लेकिन हमारा खुदावंद हमेशा अपने बड़े हाथ को बढ़ाता है, गहरे पानियों से हमें खींच के बाहर निकालता है। हालेलुया। हम ऐसे खुदावंद की इबादत करते हैं जो कि सजदों के लायक है, जो प्रस्तिश के लायक है। और मेरा ईमान है कि आज उसकी हजूरी यहाँ पे मौजूद है और हम उसकी हजूरी से ब्लेस होंगे, बरकत पाएंगे, आसूदा होंगे। आए अपनी आंखों को बंद करते हैं, खुदावंद से कहें, या खुदावंद इस वक्त हम तेरी हजूरी में आते हैं, अपने आप को खाली करते हैं। हम जानते हैं कि हम सारे वीक को स्पेंड करते हैं अपने दुनियावी कामों में जो तूने हमें रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ दी हैं, लेकिन या खुदावंद इस वक्त हमें या खुदावंद खाली कर तमाम उन चीज़ों से जो कि या खुदावंद तेरे कलाम को, तेरी हजूरी को हमारी ज़िंदगी में एंटर होने से रोकें। आज हमें या खुदावंद अपनी हजूरी से भर। हम तेरी हजूरी में आते हैं, खाली हाथ आते हैं, खाकसारी की हालत में आते हैं। हमें छू। जब तेरे कलाम को शेयर किया जाए, तेरा कलाम हमारी ज़िंदगियों में खुदा बढ़े। और इसी तरह से जब हम वर्शिप करते हैं तो हम शैतान के बड़े बड़े किलों को ढाएं आज और तेरे नाम को ऊंचा करें। ये सब कुछ तेरे यीशु नाम से मांगते हैं और पाते हैं। आमीन। हालेलुया। हम उसी को पुकारते हैं जो कि हमारी सुनता है, जो खुदावंद जिंदा खुदा है। सदना मैं वाजा मार तेनू सदना खुदाया। सदना मैं वाजा मार तेनू सदना खुदाया। सदना मैं वाजा मार तेनू सदना खुदाया। खुदा उनको पुकारेंगे मिलके। वो जो जवाब देता है, जो ना सूंघता है, वो कभी सोता नहीं है, ना ऊँगता है, बल्कि वो हमेशा जागता रहता है अपने लोगों के लिए। हालेलुया। We worship you, Lord. सदना मैं वाजा मार तेनू सदना खुदाया। सदना मैं वाजा मार तेनू सदना खुदाया। मेरे ते वल कन धर तू खुदाया। मेरे ते वल कन धर तू खुदाया। सुन ले मेरी तू पुकार तेनू सदना खुदाया। सुन ले मेरी तू पुकार तेनू सदना खुदाया। सदना मैं वाजा मार तेनू सदना खुदाया। हालेलुया। वो हमेशा जागता रहता है अपने लोगों के लिए, कभी नहीं सोता, घूमता नहीं है, अपने लोगों की दुआओं पे कान लगाता है। वो जाहिर कर तू मेहरबानी, जाहिर कर तू मेहरबानी। आसा वाले आनू तार तेनू सदना खुदाया। आसा वाले आनू तार तेनू सदना खुदाया। सदना मैं वाजा मार तेनू सदना खुदाया। हालेलुया। अपने हाथ को ऊपर से बढ़ाता है, हमें गहरे पानियों से बाहर निकालता है। तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद।
सच्चे हथ नाल रबा, अपने सच्चे हथ नाल रबा, वैरियां नू पिछे मार मार तेनू सदना खुदाया, वैरियां नू पिछे मार मार तेनू सदना खुदाया, सदना मैं वाजा मार मार तेनू सदना खुदाया। अख दी पुतली दे वांगर मैनू, अख दी पुतली दे वांगर मैनू, पैरां दे रख विचकार तेनू सदना खुदाया, पैरां दे रख विचकार तेनू सदना खुदाया, सदना मैं वाजा मार मार तेनू सदना खुदाया। ओ शरीर जड़े अत दुख देंदे, ओ शरीर जड़े अत दुख देंदे, जानदा करना उधार उधार तेनू सदना खुदाया, जानदा करना उधार उधार तेनू सदना खुदाया। अपनी चरबी विच ओ छुप गए, अपनी चरबी विच ओ छुप गए, मुँहों बोलन हंकार हंकार तेनू सदना खुदाया, मुँहों बोलन हंकार हंकार तेनू सदना खुदाया, सदना मैं वाजा मार मार तेनू सदना खुदाया। केरन साडे कदमानो, केरन साडे कदमानो, डिगन दी रख दे ओ ताड़ ताड़ तेनू सदना खुदाया, डिगन दी रख दे ओ ताड़ ताड़ तेनू सदना खुदाया, सदना मैं वाजा मार मार तेनू सदना खुदाया। शेर बच्चे वांगर ओ छुप गए, शेर बच्चे वांगर ओ छुप गए, शेर बच्चे वांगू ओ छुप गए, शेर बच्चे वांगू ओ छुप गए, शेर जिवें करदा शिकार शिकार तेनू सदना खुदाया, शेर जिवें करदा शिकार शिकार तेनू सदना खुदाया, सदना मैं वाजा मार मार तेनू सदना खुदाया, सदना मैं वाजा मार मार तेनू सदना खुदाया, सदना मैं वाजा मार मार तेनू सदना खुदाया। Yes, thank you, Lord.
खुदावंद का हम शुक्र करते हैं इस बड़े प्यार के लिए जो हमसे करता है। और हम देखते हैं कि दुनिया में अगर हम खुदावंद यीशु मसीह के बगैर हों तो हमेशा मायूसियों का शिकार होंगे, हमेशा हम हर तरह की सैडनेस, एंजाइटी का, डिप्रेशन के शिकार में रहेंगे। लेकिन जब से खुदावंद यीशु मसीह हमारी ज़िंदगी में आता है, जब से हम उसे अपने दिलों के दरवाज़ों को खोल के वेलकम करते हैं, तो हमारी ज़िंदगियों में वो बड़े बड़े काम करता है। हमारी ज़िंदगियों में मौजें आ जाती हैं, खुशियाँ आ जाती हैं खुदावंद यीशु मसीह के आने से। कितनी खूबसूरत ज़ात है खुदावंद यीशु मसीह की, हमारी सोचों से बढ़ के हमारे लिए करता है। ओ मैं ना सोच नहीं सकदा तू यीशु जिन्ना कर देता। कहेंगे खुदावंद से उसकी शुक्रगुजारी में, मैं ना सोच नहीं सकदा तू यीशु जिन्ना कर देता। ओ किन्ने ने उपकार यीशु जिन्नू गिनया जावे ना, तू किरपा दा ए सागर जिन्नू मिनया जावे ना। रू तेरे दिया फजला नाल यीशु मैनू पर दिता। रू तेरे दिया फजला नाल यीशु मैनू पर दिता। इकरार करेंगे, मैं ना सोच नहीं सकदा तू यीशु जिन्ना कर देता। मैं ना सोच नहीं सकदा तू यीशु जिन्ना कर देता। इसलिए कहेंगे, ओ बल्ले बल्ले मौजां बथेरियां ने जदों दा यीशु मिलिया। नसियां में तो गम दी हनेरियां ने जदों दा यीशु मिलिया। खुशी के साथ, शादमानी के साथ गाएंगे हालेलुया। इस खुशी को सेलिब्रेट करेंगे, खुदावंद यीशु मसीह के आने की खुशी को। बल्ले मौजां बथेरियां ने जदों दा यीशु मिलिया। बल्ले बल्ले मौजां बथेरियां ने जदों दा यीशु मिलिया। नसियां में तो गम दी हनेरियां ने जदों दा यीशु मिलिया। नसियां में तो गम दी हनेरियां ने जदों दा यीशु मिलिया। बल्ले बल्ले मौजां बथेरियां ने जदों दा यीशु मिलिया। नाइन दी मैं बेवा मेरा इको एक पुत सी। नाइन दी मैं बेवा मेरा इको एक पुत सी। मर गया ओही मेरा ऐही बड़ा दुख सी। मर गया ओही मेरा ऐही बड़ा दुख सी। पर हुन मैं कदी ताइयां ना तेरियां ने जदों दा यीशु मिलिया। पर हुन मैं कदी ताइयां ना तेरियां ने जदों दा यीशु मिलिया। बल्ले बल्ले मौजां बथेरियां ने जदों दा यीशु मिलिया। अन्ना बैठा राह दे विच देंदा दोहाईए। अन्ना बैठा राह दे विच देंदा दोहाईए।
मिट्टी गो के थुकना अखां उत्ते लाइए, मिट्टी गो के थुकना अखां उत्ते लाइए, ते झटपट अखां खुल गईयां मेरियां ने जदों दा यसू मिलिया, ते झटपट अखां खुल गईयां मेरियां ने जदों दा यसू मिलिया। बल्ले बल्ले मौजां बथेरियां ने जदों दा यसू मिलिया। हालेलुया। है खुदावंद आज़ादी के लिए जो तेरे खून से छुटकारा हमें मिला है, हम तेरा दिल से शुक्रगुजार हैं, तेरा शुक्र करते हैं कि हम दुश्मन की गुलामी में नहीं हैं। बड़ा जे शफीक यसू प्यार सदा वंडदा, बड़ा जे शफीक यसू प्यार सदा वंडदा, देंदा ए शिफावां यसू जेड़े राहों लंघदा, देंदा जे शिफावां यसू जेड़े राहों लंघदा। ऐसे लईते मैनू दलेरियां ने जदों दा यसू मिलिया, ऐसे लईते मैनू दलेरियां ने जदों दा यसू मिलिया। बल्ले बल्ले मौजां बथेरियां ने जदों दा यसू मिलिया, बल्ले बल्ले मौजां बथेरियां ने जदों दा यसू मिलिया। नसियां मेथों गम दी हनेरियां ने जदों दा यसू मिलिया, नसियां मेथों गम दी हनेरियां ने जदों दा यसू मिलिया। हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह के आने से हमारी ज़िंदगियों में नाचते हैं, हम गाते हैं, उसके लिए शुक्रगुजारियाँ हमारे दिल से निकलती है, हमदो सना निकलती है, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह हमारे गमों को खुशी में बदल देता है। हालेलुया। इसी तरह से आगे बढ़ेंगे और ये खुदावंद की आवाज़ है जिस वक्त हम सुनेंगे। मैं चाहता हूँ कि हमें से हर एक अपने दिल को इस वक्त ओपन करे। बाज़ खात हम अपने दिल को क्लोज रखते हैं इस लिहाज से कि हमें कोई चीज़ वो सुनना पसंद नहीं होती है जो कि हमारी करेक्शन की है, जिसमें हमारी किसी तरह से हमें अपने आप को जांचने के लिए वो कह रही हो। लेकिन आज खुदावंद आपसे और मेरे से बात करना चाहता है वो रिश्ते को जो बाग़ एदन में आदम के साथ तोड़ा गया, वो खुदावंद चाहता है कि वो रिश्ता आज आपके साथ और मेरे साथ बहाल करें। बहाली का काम तो उसने 2000 साल पहले स्लीप पर कर ही दिया था, लेकिन वो चाहता है कि आज वाकई में आपके साथ एक रिश्ता क्रिएट करे। खोए हुओं को वो आवाज़ देता है कि अपने दिलों के दरवाज़ों को खोलो ताकि खुदावंद आ सके अंदर। खुदावंद कहता है, गौर से सुने, ओ बेटा मेरा जी नहीं लगदा गमदा, ए सूरज मगदा गमदा, ए सूरज मगदा, एक सियो भी नहीं लभदा। आदम तू किथे है, आजा तू किथे। आज आप और मैं वो आदम है जिसे खुदावंद पुकार रहा है। हालेलुया। खुदा उनका कलाम कहता है कि आज तुम उसकी आवाज़ सुनो तो अपने दिलों को सख्त ना करो। हाँ, अपने दिलों को सख्त ना करें, उसकी आवाज़ को सुने, रिस्पॉन्ड करें। ओ बेटा मेरा जी नहीं हो लगदा, बेटा मेरा जी नहीं हो लगदा गमदा, ए सूरज मगदा गमदा, ए सूरज मगदा, एक सियो भी नहीं लभदा। आदम तू किथे है, आजा तू किथे।
ओ चेता मैनू भुल गया हर एक राग दा, चुप कर रह गया संगीत मेरे बाग दा। चेता मैनू भुल गया हर एक राग दा, चुप कर रह गया संगीत मेरे बाग दा। कोयल ने गाउना छड्डिया फुल्लां मुस्काउना छड्डिया, कोयल ने गाउना छड्डिया फुल्लां मुस्काउना छड्डिया, पत्तियां लहराना छड्डिया। आदम तू किथे है, आदम तू किथे है, आदम तू किथे है, आजा तू किथे सोचे आसी दोवें आमो सामने खलोनगे, असी जदों मिलांगे ते गीत शुरू होणगे। सोचे आसी दोवें आमो सामने खलोनगे, असी जदों मिलांगे ते गीत शुरू होणगे। पर अज एक और उदासी खुशियां दी चोर उदासी, पर अज एक और उदासी खुशियां दी चोर उदासी, पावे ना जोर उदासी। आदम तू किथे है, आदम तू किथे है, आजा तू किथे खुदावंद आपसे मुझसे इतना प्यार करता है कि उसने अपने इकलौते बेटे को भेज दिया ताकि जो कोई इस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। हाँ, उसकी आवाज़ को सुने, आपसे मुझसे बात करता है वो। हाँ, सीने चुभ जान वाला तीर बन गया है, कंध उत्ते लगी तस्वीर बन गया है। सीने चुभ जान वाला तीर बन गया है, कंध उत्ते लगी तस्वीर बन गया है। एनू मैं मोड़ ले आना, मुड़ तो ए बाग सजाना, एनू मैं मोड़ ले आना, मुड़ तो ए बाग सजाना। एक दिन तू मुड़ के आना, आदम तू किथे है, आदम तू किथे है, आजा तू किथे है, आजा तू किथे है, आदम तू किथे है, आदम तू किथे है, आजा तू किथे। हालेलुया। ये बाप का प्यार है और इस प्यार से बाहें फैलाकर आज भी आपका और मेरा इंतज़ार करता है खुदावन कि हम उसके पास आएं ताकि हम बहाल हो सकें, हमारी जो मायूसियाँ हैं उनको वो खुशी में बदल सके, हमारी नाकामियों को वो कामयाबी में बदल सके। हालेलुया। इसी तरह से हम आगे बढ़ेंगे। खूबसूरत गीत है, यस्सू आ जा मैनू लै जा बदलां ते।
उसने कहा मैं जाता हूँ ताकि तुम्हारे लिए जगह तैयार करूँ। वो फिर से आएगा और बहुत जल्दी आने वाला है। आए अपनी मछलियों को रेडी रखें, तैयार रहें उसके साथ आसमान की बादशाहत में जाने के लिए। ओ यीशु आजा मैनू ले जा बदलाते। ओ यीशु आजा मैनू ले जा बदलाते। तेरे जश्न मनावा, तेरे गीत मैं गावा, तेनू रखदा मैं पलकां ते। यीशु आजा मैनू ले जा बदलाते। जहाँ पे भी आप ताली बजाना चाहते हैं, चाहे ताली बजाएं, मिलके खुशी के साथ उसके नाम को ऊंचा करें। ओ यीशु आजा मैनू ले जा बदलाते। यीशु आजा मैनू ले जा बदलाते। ओ तेरे जश्न मनावा, तेरे गीत मैं गावा, तेरे जश्न मनावा, तेरे गीत मैं गावा, तेनू रखदा मैं पलकां ते। यीशु आजा मैनू ले जा बदलाते। यीशु आजा मैनू ले जा बदलाते। ओ मेरे मन विच तू वसिया, मैनू जीने दा वल दसिया। मेरे मन विच तू वसिया, मैनू जीने दा वल दसिया। मैं डिगया विच गुनाह दे, मैनू आन के तू चुकया। मैं डिगया विच गुनाह दे, मैनू आन के तू चुकया। यीशु वेखदा ए दिलां नू, यीशु वेखदा ए दिलां नू, नहीं जांदा शक्लां ते। यीशु वेखदा ए दिलां नू, नहीं जांदा शक्लां ते। तेरे जश्न मनावा, तेरे गीत मैं गावा, तेरे जश्न मनावा, तेरे गीत मैं गावा, तेनू रखदा मैं पलकां ते। यीशु आजा मैनू ले जा बदलाते। यीशु आजा मैनू ले जा बदलाते। हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह जल्द आने वाला है, बादशाहों का बादशाह, खुदावंदों का खुदा। मैनू दुखा मार मुकाया, मैनू यीशु आन बचाया। मैनू दुखा मार मुकाया, मैनू यीशु आन बचाया। मैनू कर दे ओ माफ यीशु जी, मैं दर ते तेरे आया। मैनू कर दे ओ माफ यीशु जी, मैं दर ते तेरे आया। हर वेले यीशु रखदा, हर वेले यीशु रखदा हथ अपने बंदियां ते। हर वेले यीशु रखदा हथ अपने बंदियां
ते तेरे जश्न मैं नावां, तेरे गीत मैं गावां, तेरे जश्न मनावां, तेरे गीत मैं गावां, तेनू रखदा मैं पलकां ते। यसू आजा मैनू लै जा, मैनू लै जा बदलां ते। यसू आजा मैनू लै जा, मैनू लै जा बदलां ते। ओखा पैंडा दूर किनारा, तेरे बाज ना कोई सहारा। ओखा पैंडा दूर किनारा, तेरे बाज ना कोई सहारा। तेरा प्यार है सच्चा यसू जी, ए झूठा है जग सारा। तेरा प्यार है सच्चा यसू जी, ए झूठा है जग सारा। सच्चे दिल ना जेड़ा मंगदा, सच्चे दिल ना जेड़ा मंगदा, ओ सुनदा अरशां ते। सच्चे दिल ना जेड़ा मंगदा, ओ सुनदा अरशां ते। तेरे जश्न मनावां, तेरे गीत मैं गावां, तेरे जश्न मनावां, तेरे गीत मैं गावां, तेनू रखदा मैं पलकां ते। यसू आजा मैनू लै जा, मैनू लै जा बदलां ते। यसू आजा मैनू लै जा, मैनू लै जा बदलां ते। मैनू लै जा बदलां ते, मैनू लै जा बदलां ते, मैनू लै जा बदलां ते। खुदावन यीशु मसीह के नाम की जय हो। खुदावन यीशु मसीह का नाम ऊंचा हो, सर बुलंद हो, जो तमजीद के लायक है, तारीफ के लायक है। आए अपने आप को खुदावन के कलाम के लिए तैयार करते हैं। हम यीशु मसीह की ज़ात के बगैर याद रखें कुछ भी नहीं है। जैसे एक अगर डाली दरख्त के तने के साथ जुड़ी नहीं रहती तो वो मुर्दा होती है, इसी तरह से हमारी ज़िंदगियाँ, आपकी ज़िंदगी, मेरी ज़िंदगी खुदावंद यीशु मसीह के बगैर मुर्दा है, उसके कलाम के बगैर मुर्दा है। उससे कहें खुदावंद आज हमसे बोल, हमसे कलाम कर। ऐ खुदावंद इस वक्त तेरी हजूरी में आते हैं। ऐ खुदावंद तेरे सर्वेंट को जो तेरे कलाम को हम तक पहुँचाया है, खुदावंद उसको तेरे हाथों में सौंपते हैं। अपने आप को ऐ खुदावंद तेरे आगे सरेंडर करते हैं और चाहते हैं कि ऐ खुदावंद अपने लहू से हमें धो के पाक और साफ कर। अपने रूह कुदस की हजूरी से हमारी अंडरस्टैंडिंग को रोशन कर, ताकि तेरे कलाम को हम ना सिर्फ सुने बल्कि उसे अपने दिल में रखें, उस पर अमल करें और 100 गुना फल लेकर आएं। हमसे बोल, हमसे, हम कलाम हो, तेरे लोग तेरी आवाज़ को सुनने के लिए तैयार हैं। आंखों को बंद रखते हैं इसी तरह से। नासरी के सिवा मैं तो कुछ भी नहीं, सब कहेंगे नासरी के सिवा मैं तो कुछ भी नहीं, हो के उससे जुदा, हो के उससे जुदा मैं तो कुछ भी नहीं। नासरी के सिवा मैं तो कुछ भी नहीं। खुदावंद यीशु मसीह से बात करेंगे। हालेलुया। We worship you Lord,
तेरे नाम को ऊंचा करते हैं, तेरे कलाम को अपनी जिंदगियों के लिए आज मांगते हैं मेरे खुदावन। बड़ा काम करके जाए खुदावन, नया काम करके जाए। नासरी के सिवा मैं तो कुछ भी नहीं, नासरी के सिवा मैं तो कुछ भी नहीं। हाँ हो के उससे जुदा मैं तो कुछ भी नहीं। हाँ हो के उससे जुदा मैं तो कुछ भी नहीं। नासरी के सिवा मैं तो कुछ भी नहीं। उसकी राहों पे चलता रहूं उम्र भर, बीत जाए यूं ही जिंदगी का सफर। हाँ उसकी राहों पे चलता रहूं उम्र भर, बीत जाए यूं ही जिंदगी का सफर। फजल कर तू अता मैं तो कुछ भी नहीं। फजल कर तू अता मैं तो कुछ भी नहीं। हाँ हो के उससे जुदा मैं तो कुछ भी नहीं। हाँ हो के उससे जुदा मैं तो कुछ भी नहीं। नासरी के सिवा मैं तो कुछ भी नहीं। उसका रास्ता गरचे बड़ा तंग है हर कदम पर, मगर वो मेरे संग है। हाँ उसका रास्ता गरचे बड़ा तंग है हर कदम पर, मगर वो मेरे संग है। वो मेरा रहनुमा मैं तो कुछ भी नहीं। वो मेरा रहनुमा मैं तो कुछ भी नहीं। हाँ हो के उससे जुदा मैं तो कुछ भी नहीं। हाँ हो के उससे जुदा मैं तो कुछ भी नहीं। नासरी के
सिवा मैं तो कुछ भी नहीं। यस है खुदावन, तेरे बगैर हम कुछ नहीं है। जो कुछ भी है तेरी वजह से है खुदावन, तेरे प्यार की वजह से, तेरे फजलों की वजह से, तेरी रहमतों की वजह से। खाक हूँ खाक में लौटना है मुझे, ये बदन का वतन छोड़ना है मुझे। हाँ खाक हूँ खाक में लौटना है मुझे, ये बदन का वतन छोड़ना है मुझे। वो ठिकाना मेरा मैं तो कुछ भी नहीं। वो ठिकाना मेरा मैं तो कुछ भी नहीं। हाँ होके उससे जुदा मैं तो कुछ भी नहीं। हाँ होके उससे जुदा मैं तो कुछ भी नहीं। नासरी के सिवा मैं तो कुछ भी नहीं। नासरी के सिवा मैं तो कुछ भी नहीं। यस लॉर्ड, बिल्कुल है खुदावन, हम तेरे बगैर कुछ भी नहीं है। आज इसीलिए हम तेरे कलाम को, हर एक ज़िंदगी तेरे कलाम को अपनी ज़िंदगियों के लिए मांगते हैं, ताकि तेरा कलाम हमारी ज़िंदगियों में घर करे, हमारी ज़िंदगी में वो बड़े ग्रो हो है खुदावन, 100 गुना फल लेकर आए। ये सब कुछ तेरे यीशु नाम से मांगते और पाते हैं, आमीन। हालेलुया, खुदा की तारीफ़ हो इस बहुत ही प्यारे मौके के लिए। खुदावंद की मेहरबानी है जो हमें अपनी हजूरी में ले आता है ताकि हम उसके ज़िंदा कलाम को सीख सकें। आइए हम अपनी आंखों को बंद करें और अपने यीशु से बात करें। हालेलुया, खुदावंद तेरा शुक्र हो, तू हमारे दरमियान में है। तेरा शुक्र हो आए खुदावंद, तू हमारा टीचर है। आए खुदावंद तेरा शुक्र हो, तू हमारे बोझ लेता है और अपना आराम हमें देता है। तेरा शुक्र है आए खुदावंद, तू हमें अ, गाइड करता है कि कैसे हमने दुनिया में चलना है। और आए खुदावंद दुनिया में चलते चलते कैसे हर हर वक्त तेरे बख्शे हुए आराम के अंदर और तेरी बख्शी खुशी के अंदर आए खुदावंद अपनी ज़िंदगी के लम्हों को खुशहाली के साथ गुजारना है। आए खुदावंद तेरा शुक्र हो, तो हमें प्यारी प्यारी बातें सिखाता है। और आज भी आए खुदावंद तेरे कलाम में से जब हम तेरी बातों को सीखें, अपने दिल में रखें और आए खुदावंद तेरे रूह से सीखें, तेरे रूह से समझें, तेरे रूह के वसीले से अमल करें। और आए खुदावंद तू हमेशा हमारे साथ है, हमारी मदद करता है। जैसे आए खुदावंद माँ-बाप अपने बच्चों को हर मिनट आए खुदावंद उन पे निगाह रखते हैं, उन्हें उनकी तरबियत करते हैं, उनकी रहनुमाई करते हैं। आए खुदावंद तू हर वक़्त हम पे निगाह रखता है और हमारी रहनुमाई करता है, हमें सदाकत के रस्तों पे लेके चलता है। तेरा शुक्र हो। और इस वक़्त आए खुदावंद जब तू हमें कलाम मुक़द्दस में से अपनी प्यारी बातें सिखाएगा, तो इस प्यारी तालीम के लिए तेरा शुक्र करते हैं, जो हमारे कदमों के लिए चिराग और राह के लिए रोशनी है। तेरा शुक्र हो, क्योंकि हमने सब कुछ माँगा है यीशु के नाम में। आमीन। आज हम खुदा के कलाम मुक़द्दस में से सीखेंगे कि ट्रेड करो अपनी एक एक ताजर की तरह। जैसे एक ताजर अ, अपनी तरफ से कोई चीज़ दूसरे मुल्क को देता है और उधर से जो तजारत है उसके तहत कोई और दूसरी चीज़ वो रिसीव करता है। तो इस तरह से हमने तजारत में क्या करना है, किस तरह के ताजर बनना है कि हमने अपने बोझ, अपने दुख, अपने गम, अपनी बेबसियाँ, अपनी मायूसियाँ
खुदावंद यीशु को देनी है और यीशु मसीह से बदले में उसका आराम और सुकून और खुशी लेनी है। खुदा के कलाम में मत्ती मत्ती की अंजील उसका 11वां बाब और 28 आयत में लिखा है कि ए मेहनत उठाने वालों और बोझ से दबे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुमको आराम दूँगा। तो यहाँ पर क्या करना है, हमने अपनी तरफ से खुदावंद यीशु को क्या देना है? अपने अपनी मायूसियाँ, अपने दुःख, अपने गम, अपनी मेहनतें, अपने बोझ वो खुदावंद यीशु मसीह को देने हैं और यीशु मसीह ने बदले में हमें क्या देना है? अपना आराम देना है, अपना सुकून देना है। तो हमारी हमारी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि अपने दुःख लेके यीशु के पास जाएँ। अपने दुःख अपने ऊपर ना रखें। अपने दुःख में ये ना सोचें कि इसका कोई हल नहीं है। ये ना सोचें कि कोई दुनिया का कोई तौर तरीका, दुनिया के लोग वो इसमें मेरी मदद कर सकेंगे। जब हम अपनी सब चीज़ें जो जो भी खुदा ने हमें वसाइल दिए हैं, जब हम उनको आज़मा लेते हैं और अगर फिर भी हमारी ज़रूरत पूरी नहीं हुई है, तो ना सोचें कि दुनिया में रास्ता बंद हो गया है, ना सोचें कि मेरे पास कोई उम्मीद नहीं रही है। क्योंकि खुदा का कलाम क्या कहता है कि अब ईमान, उम्मीद की हुई चीज़ों का इत्मीनान और अनदेखी चीज़ों का सबूत है। तो ईमान से अपना हर किस्म का बोझ जो हमने अपनी पूरी कोशिश करके देख लिया है कि वो बोझ हल नहीं हो सका, वो मायूसी दूर नहीं हो सकी है, वो बोझ हमारे पे से उतर नहीं सका। तो एक मौजूद है जो कहता है कि आप किसी भी तरह के की मायूसी में हो, किसी भी तरह के बोझ में हो, तो बस इतना करो कि आप आ जाओ मेरे पास। तो लिखा हुआ है, ए मेहनत उठाने वालों और बोझ से दबे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ। और वो किनको ये पैगाम दे रहा है, किनको ये दावत दे रहा है? सारी दुनिया के लोगों को, हर हर जगह से, हर कौम, हर कबीला, हर उम्मत, अहले ज़ुबान सभी को वो कह रहा है कि आप मेहनत उठा रहे हो, बोझ से दबे हुए हो, सोच रहे हो कि मेरी ज़िंदगी में इन हालात से निकलने का कोई हल नहीं है, आप मेरे पास आओ, मैं आपको क्या दूँगा? आराम दूँगा। आराम आराम हमें किन-किन चीज़ों से, हम किस तरह से कह सकते हैं कि मुझे आराम मिल गया है? अगर हमें भूख मिली है, भूख लगी हुई है, हम रोटी खाएँगे, हमारा पेट भर जाएगा, हम कहेंगे अब मुझे सुकून हो गया, भूख लगी हुई थी, मेरा पेट भर गया है। अच्छा, मुझे प्यास लगी हुई थी, मैंने पानी पी लिया है, मेरी प्यास की ज़रूरत पूरी हो गई है, तो हम कहेंगे कि अब मैं मुतमईन हूँ। जब हम खुदावंद यीशु के पास आते हैं, तो हमारी हर ज़रूरत यीशु मसीह में पूरी हो जाती है और फिर हम अपनी ज़िंदगियों में आराम पाते हैं। जहाँ आप तस्वीर में देख रहे हैं कि एक तस्वीर में जहाँ पे एक शख्स है, उसने अपना बोझ उठाया हुआ है और वो कह रहा है कि मैं नहीं सोच सकता था कि मैं कभी भी अपनी इस मुश्किल में से छूट सकता था, मैं नहीं सोच सकता, मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मेरी इस मुश्किल का कोई हल हो सकता है। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह के जब पास आया, तो यीशु मसीह उसका बोझ उठाने वाला बन गया। खुदावंद यीशु कहते हैं, आप मेरे पास आओ, मैं आपका बोझ उठा लूँगा, मैं आपके बोझ को आप पे से उतार दूँगा, आपकी जानें आराम पाएँगी। हम 2 यहाँ पे वाक़यात देख रहे हैं। एक वो वाक़या है जहाँ पे सामरी औरत यीशु मसीह के पास यीशु से बातचीत कर रही थी, क्योंकि वो कुएँ पे पानी भरने आई थी और यीशु मसीह के साथ बात करते-करते उसके अंदर ऐसी खुशी का चश्मा उमंड आया कि उसने 5 शौहर कर लिए थे, छठे के पास अब थी, लेकिन उसके अंदर कोई खुशी उतरी नहीं थी। उसे हर जगह पे अ मोहब्बत की कमी नज़र आ रही थी, हर जगह पे वफ़ा नज़र नहीं आ रही थी। लेकिन जैसे ही उसने खुदावंद यीशु मसीह से बातचीत की, तो खुदावंद ने कहा था कि अगर तू मेरे से पानी माँगती, तो मैं तुझे ज़िंदगी का पानी देता, जो हमेशा तक तेरे अंदर, हमेशा की ज़िंदगी के लिए और हमेशा तक तेरे अंदर जारी रहता। और उसे खुदावंद के रूह के वसीले से खुदा की बादशाहत की बातों की समझ आई, उसके अंदर निजात उतरी और उसके अंदर एक गहरी खुशी उतर आई और उसका बोझ उसके ऊपर से उतर गया। और उसने जाके सामरिया में बताया कि आओ देखो, मैं तुम्हें ख्रिस्तुस से मिलवाती हूँ, मुझे ख्रिस्तुस मिल गया है, आओ उसके पास आओ, उसने मेरे बोझ को उतारा है और तुम भी अपने बोझ लेके आ जाओ, तुम्हारे बोझ भी उतर जाएंगे। फिर हम
दूसरी तस्वीर में यायर का बोझ देखते हैं। यायर का बोझ क्या था कि उसकी बेटी मर गई थी और वो जब जिस वक़्त वो बीमार थी, यायर ने जो जो कुछ वो कर सकता था किया, लेकिन उसका बोझ बढ़ता रहा और एक वक़्त आया कि उसकी बेटी मर गई। लेकिन वो अपने अपने इस बोझ को लेके यीशु मसीह के पास आया और खुदावंद ने उसकी बेटी को ज़िंदा कर दिया। तो हमारा बोझ इस हद तक आगे बढ़ गया हो कि हमें हालात पूरी तरह से मुर्दा नज़र आ रहे हों कि अब ये बोझ नहीं उतर सकता, अब कोई हल नहीं हो सकता। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह के पास आने की वजह से कोई भी एंड पॉइंट नहीं होता कि ये दी एंड है, ये यहाँ पे हालात के लिए डेडलाइन है, अब तो ये ज़िंदा हो ही नहीं सकते, अब तो मेरे लिए कुछ हो ही नहीं सकता। बल्कि जो भी यीशु मसीह के पास आता है, उसके हालात ज़िंदा हो जाते हैं, यानी उसके अंदर खुशी उतरती है, आराम उतरता है और मायूसियाँ झट जाती हैं, अंधेरे ख़त्म हो जाते हैं, रोशनी उतर आती है। फिर हम अगली स्लाइड में ये देख रहे हैं कि ट्रेड अपनी जो गम है उनको ट्रेड कर लो, यीशु मसीह को दे दो। और आप इस तस्वीर में देख रहे हैं कि दो गाड़ियां जिनमें एक लोगों के पास बोझ है। अब दो काम हो सकते हैं, या तो वो बोझ अपने ऊपर ही रखें या वो अपने बोझ लाके खुदावंद यीशु मसीह को दे दें। और अगर तो वो बोझ जैसे कि इस तस्वीर में आप देख रहे हैं कि खुदावंद यीशु ने हमारे गुनाहों का बोझ उठाया हुआ है, सलीब पे उसने अपनी जान दी है, लेकिन जो उससे आगे आदमी है उसने अपना बोझ अपने ऊपर ही रखा हुआ है, उसने अपना बोझ यीशु मसीह को नहीं दिया और इसलिए वो अपने बोझ के नीचे दबा हुआ है और वो दुनिया उसके लिए एक गम गम वाली जगह है और वो अपनी ज़िंदगी के दिन गमों में गुजारता है, दुखों में, मायूसियों में और गुनाह की शिरस्त में गुज़ारता है, क्योंकि वो अपने बोझ यीशु मसीह को देना नहीं चाहता और यीशु मसीह से उसका आराम लेना नहीं चाहता। लेकिन जो कोई यीशु के पास आता है, तो वो क्या करता है कि यीशु मसीह के कलाम की बातों को में जीना शुरू हो जाता है। यीशु मसीह ही मदद करता है कि इंसान खुदा के कलाम की बातों में जीना शुरू हो और उसके उसके ऊपर से बोझ हट जाएँ। फिर आप यहाँ पे यीशु मसीह की सलीब में देख रहे हैं कि जैसे बैल के ऊपर जुआ रखा जाता है और एक ये फ्रेम बनाया गया है, तो इस तरह से ये जुआ खुदावंद कहते हैं मेरा जुआ अपने ऊपर ले लो, क्योंकि मेरा जुआ मुलायम है, तुम्हारे जो उनसे जुए हैं वो बहुत उनकी वजह से तुम दुखी हो गए हुए हो। तुम अपने जुबों को मुझे दे दो, अपने गमों को मुझे दे दो, अपने गुनाहों को मेरी स्लीब के नीचे दफन कर दो और मेरे कलाम का डिसिप्लिन अपने ऊपर ले लो, तो तुम्हारी जानें आराम पाएंगी। फिर हम अगली स्लाइड में देखते हैं कि जो जो इंसान के ऊपर बोझ हैं, उनमें से कुछ बोझ हैं जिनका ज़िक्र यहाँ पे है कि किस तरह के वो बोझ हो सकते हैं। जैसे ये एक आदमी आप देख रहे हैं, इसके ऊपर जो बोझ है किस तरह का है कि तकलीफ़ का है, दर्द का बोझ इसके ऊपर है, इसकी ज़िंदगी में खौफ़ है, नाकामियाँ हैं, तल्ख़ियाँ हैं और अ, ऐसे कि इंसान को कुछ समझ ना आए कि वो कौन-सा रास्ता अख्तियार करें। गुस्सा है और नफ़रत है, मुख्तलिफ़ किस्म के गुनाह हैं, डिप्रेशन है, उसके अंदर एक प्राइड का गुनाह भी है, यानी वो अपने आप को एक उसके अंदर मगरूरी है। तो इस तरह के ये सारे बोझ हैं जो बोझ उसने अपने ऊपर लिए हुए हैं और वो इनको अपनी ज़िंदगी से ख़त्म नहीं करता, बल्कि इनमें रह के चलता है और वो उनके नीचे दबा हुआ है। अगर हम खौफ में ज़िंदगी गुज़ार रहे हैं, नाकामी में ज़िंदगी गुज़ार रहे हैं और सोच रहे हैं कि हाँ, मैं तो कामयाबी हासिल करना चाहता हूँ लेकिन मेरी ज़िंदगी में नाकामियाँ हैं, तो खुदावंद यीशु के पास आ जाएँ। उसकी मदद से हम आगे अगले स्टेप में चलना शुरू हो जाते हैं। और अगर हम सोचते हैं मैं अपने गुस्से पे काबू नहीं पा सकता, खुदावंद यीशु के पास आ जाएँ, वो अपनी मोहब्बत हमारे अंदर उंडेल देता है। जब हम उसके कलाम को पढ़ना शुरू करते हैं, तो गुस्सा और ये आदत हमारी ज़िंदगी से चली जाती है। फिर जब हम सोचते हैं कि मुझे कुछ पता नहीं चल रहा, मैं कौन-सी राह अख्तियार करूँ? अगर हम अपने इस बोझ के नीचे हैं, यीशु के पास आते हैं, उसका कलाम पढ़ना शुरू करते हैं, उससे बातें करना शुरू करते हैं, खुदा हमें राह दिखाता है कि हम किस राह पे चलें। अगर हमारे अंदर बहुत सारी
نفرت بھری پڑی ہے اور ہم نفرت سے باہر نکل نہیں پاتے ہیں، تو خداوند یسوع کے پاس آ جائیں اور نفرت اس کو دے دیں اور اس سے پیار کرنا سیکھ لیں گے ہم۔ اگر ہمارے اندر مغروری ہے تو خداوند یسوع مسیح کو اونچا درجہ دے دیں اور مغروری کو اس کے تابع کر دیں، نکال دیں، اس کے کلام کے وسیلے سے نکل جاتی ہے۔ اور کیونکہ جب تک ایک انسان ان چیزوں میں رہتا ہے تو وہ ان چیزوں کو سنبھال سنبھال کے رکھتا ہے کہ اچھا، اگر مجھے کچھ ایسا نظر آیا کہ میری عزت کسی جگہ کم ہوئی ہے تو میں غصے میں آؤں گا، میں دوسرے سے نفرت کروں گا، میں اپنے آپ کو کچھ کسی خاص جگہ پہ رکھ کے جینا چاہتا ہوں، میں پرائڈ میں جینا چاہتا ہوں، اس سے میں میری زندگی اس کے ذریعے سے سنبھلے گی، یہ چیزیں میری مددگار ہو سکتی ہیں۔ تو اگر ہم یسوع مسیح کے پاس آتے ہیں تو یہ والے بوجھ ہمارے اوپر سے اترتے ہیں۔ پھر آپ دوسری تصویر میں دیکھیں، اور جو جہاں پوائنٹس لکھے ہیں کہ کس طرح کس قسم کے اور بوجھ ہو سکتے ہیں، یہ والا بوجھ کہ ایسے ہمیں لگے کہ میری تو کوئی قدر و قیمت نہیں ہے، میں تو مجھے کوئی عزت نہیں مل رہی ہے۔ اور جب ہم یہ والی سوچ میں آتے ہیں نا، تو پھر خود ہی اندر دل دکھ سے بھرتا ہے، غم سے بھرے رہتے ہیں، اور پھر اپنی عزت کو کچھ بنانے کے لیے کہ لوگ میری عزت کریں، ہم کچھ بھی ایسی راہ اختیار کر لیتے ہیں جو خدا کے کلام سے الٹ ہو۔ یہ ہمارے اوپر ایک بوجھ بن جاتا ہے۔ شاید ہم یہ سوچیں میرے پاس بہت اچھا بناؤ سنگار ہوگا، میرے پاس بہت اچھی گاڑی ہوئے گی، میرے پاس بہت اچھا گھر ہوگا، میرے پاس بہت اچھی تعلیم ہوگی، میرے پاس بہت اچھی انکم ہوگی، اس سے میں کچھ دوسروں سے زیادہ سپیریئر نظر آؤں گا۔ اور انہی چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے انسان بہت زیادہ اپنے اوپر بوجھ لے لیتا ہے۔ اور پھر یہ کہ دوسرے پوائنٹ میں جیسے ہم دیکھ رہے ہیں کہ اگر گھر کی فضا اچھی نہ ہو، اگر وہ بچہ ہے اور پیرنٹس نے اس کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا، اگر شادی شدہ جوڑے ہیں اور انہوں نے ایک دوسرے کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا، دوستوں نے اچھا سلوک نہیں کیا، تو پھر انسان اپنے اپنے اوپر بوجھ محسوس کرنے لگتا ہے۔ اگر زندگی کی منزلیں جو ہیں وہ بہت ہی مشکل نظر آ رہی ہیں کہ میں اس بات کو کیسے اچیو کروں، میں اس جگہ پہ کیسے پہنچوں، تو یہ ایک بوجھ ہوتا ہے انسان کے اوپر۔ اس کے ذہن میں بہت ساری اس کی مینٹل ہیلتھ جو ہوتی ہے، وہ کئی دنیا میں جو سٹرگلز ہیں، وہ جو کوششیں کرتا ہے، جو اپنے لیے کچھ بھی سٹیپ لیتا ہے اور وہ اگر کامیاب نہیں ہوتا تو پھر اس کو ذہنی دباؤ کا وہ شکار ہوتا ہے اور ایک بوجھ بن جاتا ہے۔ اگر پیسے کی کمی ہے، کسی دوسرے پہ ڈپینڈ اس نے کرنا ہے اور اس کے پاس خود پیسہ نہیں ہے، تو اپنی ضرورتیں پوری کرنے کے لیے یہ اس کے اوپر ایک بوجھ بن جاتا ہے۔ اگر اس کی صحت اچھی نہیں ہے، صحت اچھی نہیں ہے، یہ ایک بوجھ ہے۔ پھر اگر وہ یہ سوچتا ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ میں دوسروں سے زیادہ اچھا نظر آؤں، میں فلاں فلاں چیز میں پرفیکشن چاہتا ہوں، لیکن مجھے وہ نظر نہیں آ رہی ہے، وہ اپنے اوپر ایک بوجھ لے لیتا ہے۔ کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس میں ہماری مدد نہ ہو سکے۔ اگر ہم یسوع مسیح کے پاس آ جائیں تو جتنے بھی ہمارے مسائل ہیں وہ خداوند یسوع مسیح کے پاس آنے کی وجہ سے حل ہو جاتے ہیں۔ پھر متی 11 باب اس کی 29 آیت ہم دیکھیں، یہاں لکھا ہے، میرا جوا اپنے اوپر اٹھا لو اور مجھ سے سیکھو، کیونکہ میں حلیم ہوں اور دل کا فروتن، تو تمہاری جانیں آرام پائیں گی۔ خداوند یسوع مسیح کیا کہہ رہے ہیں کہ کیا اپنے اوپر لے لو، کس چیز سے آپ آرام پاؤ گے، کون سی چیز ہے جو آپ کو سکون دے دے گی؟ میرا جوا۔ تو جوا جو ہے وہ کیا چیز ہے؟ خدا کے احکامات ہیں، خدا کا کلام ہے، خدا کی حضوری میں آنا ہے، اس کے گیت گانا، اس کا مائنڈ سیٹ لے لینا۔ اس کا مائنڈ سیٹ جو ہے وہ پیارا جوا، آرام دہ جوا، جس سے ہماری جانیں آرام پاتی ہیں۔ تو یسوع نے کہا میرا جوا اپنے اوپر اٹھا لو، کیونکہ اس کا جوا ہمیں کچھ سکھاتا ہے، اس کی حضوری سکھاتی ہے۔ خداوند کہتے ہیں میرے سے سیکھو، کیونکہ ہم نے بہت کچھ مختلف طرف سے ہم نے سیکھا ہوتا ہے۔ کون کون سی چیزیں ہم نے دنیا سے جو چیزیں سیکھی ہیں،
ہم نے ان کو اپنے ذہن میں بٹھایا ہوتا ہے، ہم نے اپنی سوچوں سے، اپنے اپنے فلیش سے، اپنے جسم سے، یعنی کہ جو دنیا کی رغبتیں ہیں، جسم کی چیزیں ہیں، ان سے ہم نے بہت بہت سی چیزیں اپنے اندر لے لی ہوتی ہیں، لیکن خداوند کہتے ہیں دوسری چیزوں کو ہٹا کے کون سی چیز کو لے لو؟ اب میرے جوئے کو لے لو، اس میں سے جو تم سیکھو گے اسے اپنی سیکھ بنا لو، اس میں سے سیکھو، کیونکہ میرے کلام کے اندر کون سی باتیں ہیں جو تمہیں حلیم بنا دیں گی، کیونکہ میں حلیم ہوں، میں دل کا فروتن ہوں، جب تم مجھ سے سیکھو گے وہ تمہارے دل کو فروتن بنا دیں گی، وہ تمہارے اندر سے مغروری کو نکال دیں گی، وہ تمہارے اندر سے نفرت کو نکال دیں گی، غصے کو نکال دیں گی، اپنے آپ کو اونچا بنانے کی خواہش کو نکال دیں گی، تمہیں کیا بنا دیں گی؟ حلیم بنا دیں گی، کیونکہ میں حلیم ہوں، میں حلیم ہوں، میں دل کا فروتن ہوں، تم میرے پاس آؤ، میرے سے سیکھو، تمہاری جانیں آرام پائیں گی۔ تو یہاں تصویر میں آپ دیکھ رہے ہیں، ایک جگہ پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ لوگ خدا کا کلام پڑھ رہے ہیں، خدا کا جوا اپنے اوپر لے رہے ہیں، خدا کے کلام سے سیکھ رہے ہیں، اس کی حضوری سے آرام پا رہے ہیں، اور یہ آپ نے تجربہ کیا ہوگا، جب بھی ہم خدا کے قدموں میں آئیں، گیت گائیں، دعا کریں، اس کا کلام پڑھیں، تو خدا ہمیشہ ہم سے ہم کلام ہوتا ہے، ہم یہ ہمیشہ ایکسپیرینس کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ یہ جو اس وقت عبادت ہوئی ہے، اس میں خدا کے کلام کی یہ آیت ہے، اس نے میرے اس مسئلے کو حل کیا ہے، میرے دل میں جو بوجھ تھا وہ اتر گیا ہے، تو خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ تم میرے پاس آؤ، تمہاری جانیں آرام پائیں گی۔ تو یہاں پر ہم اسی طرح سے اس تصویر میں دیکھ رہے ہیں کہ لوگ جب بائبل اسٹڈی کر رہے ہیں، ان کا جو دعائیہ ٹائم ہے، اس میں وہ خداوند کا جوا اپنے اوپر لے رہے ہیں، خداوند کا آرام اپنے اندر لے رہے ہیں، خداوند جو حلیم ہے، خداوند جو دل کا فروتن ہے، اس سے سیکھ رہے ہیں۔ پھر آپ دوسری تصویر میں دیکھ رہے ہیں، یہ وہ خداوند نے ایک تمثیل سنائی تھی کہ جب جو نوکر ہے وہ انتظار کرتا ہے کہ مالک آئے گا، میں مالک کے لیے دروازہ کھولوں گا، تو وہ نوکر مبارک ہے جو جس کو مالک دیکھے کہ رات کے وقت بھی وہ جاگ رہا ہے اور مالک کا انتظار کر رہا ہے، اور مالک کے لیے دروازہ کھولے گا، مالک کو سرو کرے گا جو بھی اس نے کرنا ہوگا۔ تو اس وقت رات کا وقت ہے، اور یہ نوکر دیکھ کے خوش ہیں کہ خداوند یسوع مسیح آنے والے ہیں، اور ہم سبوں کے لیے کے دل کے اندر بھی یہی بات ہے کہ خداوند یسوع، روح اور دلہن کہتی ہیں آ، جو سننے والا ہے کہے آ، اور جو پیاسا ہے وہ بھی آئے، آب حیات میں سے پیے۔ تو اب یہ جو سے دونوں لوگ ہیں، یعنی نوکر ہیں، انہوں نے اپنے مالک کا جوا اپنے اوپر لیا ہے، مالک کی بات مانی ہے، اور مالک نے ان کو جو رسپانسبلٹی دی ہے کیا ہے؟ جاگتے رہنا جب تک میں نہ آ جاؤں۔ تو خداوند کا یہ جوا، یہ اس کا مائنڈ سیٹ، یہ اس کی باتیں کہ تم نے ہوشیار اور بیدار رہنا ہے، اپنے آپ کو دنیا میں نہیں پھنسانا، دنیا کی چیزوں میں نہیں پھنسانا۔ تو پھر اس کا مطلب ہے ہم نے اس کا جوا اپنے اوپر لیا ہوا ہے، اور ہماری جانیں آرام پاتی ہیں۔ لیکن ہماری جانیں اس وقت مشکل میں چلی جاتی ہیں جب ہم جتنا زیادہ دنیا کے اندر گھستے ہیں، تو دنیا کی چیزوں کو کرتے ہیں، وہ ہمیں اپنے اندر الجھائے رکھتی ہیں، اور ہمارے اندر سکون نہیں آنے دیتی ہیں، کیونکہ ہم ان میں اتنے زیادہ کھو جاتے ہیں کہ ہم ایک کے بعد دوسری اسٹرگل میں جاتے ہیں، ایک کے بعد دوسری ان چیزوں میں جاتے ہیں کہ اچھا اب میں اس چیز کو کیسے قائم رکھوں، اس چیز کو کیسے قائم رکھوں، اور ہمارے اندر خداوند کا آرام نہیں اتر پاتا۔ پھر آگے ہم دیکھتے ہیں متی 11 باب اس کی 30 آیت، یہاں لکھا ہوا ہے کیونکہ میرا جوا ملائم ہے اور میرا بوجھ ہلکا۔ خداوند کہتے ہیں کہ میرا جوا کیوں اپنے اوپر لینا ہے آپ نے؟ کیونکہ وہ ملائم ہے، اور میرا بوجھ کیسا ہے؟ ہلکا ہے۔ اور خدا کا بوجھ کیا ہے؟ اس کا کلام ہے، جس کو ہمیں جو اصل میں ہمیں کس طرح والا بوجھ ہے وہ، کہ جیسے ایک چوٹ لگ جائے، اس کے اوپر وہ دوائی کو اپلائی کر لو، وہ ایک میڈیسن اپلائی کر لو، تو وہ جو ہم نے اپنے دکھوں کے اوپر جو کچھ اوپر لگانا ہے، وہ اس کی ملائمیت ہے، وہ اس کا پیار ہے، وہ اس کا ہلکا پن ہے جو ہمیں ہلکا کر دیتا ہے۔ اور یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک تصویر میں دکھایا ہوا ہے
کہ کلیسیا یعنی یسوع کی دلہن، یسوع نے اپنی دلہن کا بوجھ اس کے ساتھ مل کے اٹھایا ہوا ہے۔ پھر آپ اس جوے والی تصویر میں دیکھیں تو وہاں اوپر جہاں جوا بنا ہوا ہے اس پہ ایک جگہ لکھا ہوا ہے ہز، ایک جگہ لکھا ہے مائے۔ تو ہز کے ساتھ کیا لکھا ہے کہ خداوند کی کے کلام میں کچھ درج ہے، اس کی ریکوائرمنٹس ہے، اور دوسری طرف ہے کہ میری رسپانسبلٹی۔ تو جو خداوند نے کہا ہے اس وہ اور جو خداوند نے کہا ہے اس کو مان لینا، اس پہ عمل کرنا، یہ ہمیں خداوند کے ساتھ جوڑتا ہے۔ اور جو یوک ہے اس میں ایک طرف کون ہے، جیسے دو بیل ہیں، ایک طرف خداوند یسوع ہے اور ایک طرف ہم ہیں، اور جو اس کے اوپر یوک ہے وہ اس کی تعلیم ہے، یعنی کہ خدا اپنے کلام سے ہٹ کے اور کچھ نہیں کرتا، وہ اپنے کلام کے مطابق سب کچھ کرتا ہے، اور وہ ہمارے ساتھ ہمارے دکھوں میں ہمارے ساتھ ہے، ہمیں سکھاتا ہے، ہمیں تربیت دیتا ہے، ہمیں صداقت کی راہوں پہ چلاتا ہے۔ اور جس طرح سے دو بیل، وہ جب ان کے اوپر جوا رکھا جاتا ہے تو اس سے کیا فائدہ ہوتا ہے، وہ ایک دوسرے کے ساتھ ساتھ چلتے ہیں۔ تو اس طرح سے جب ہم یسوع مسیح کے جوے کے نیچے ہوں گے تو جو اس کا سٹیپ ہے وہ ہمارا سٹیپ ہوگا، اور ہم اس کے ساتھ ساتھ چلتے ہوئے آسمانی مقاموں پہ آسمان کی بادشاہت میں داخل ہوں گے۔ پھر دونوں جو ان سے دونوں بیل ہیں ان کا قد کیا ہے، ایک برابر ہوتا ہے۔ تو خداوند کیا چاہتا ہے کہ ہم اس کے قد کے اندازے تک پہنچتے جائیں۔ خداوند کیا چاہتا ہے کہ اس کی محبت کی گہرائی، اونچائی اور چوڑائی کو ہم جان سکیں اور اس کے قد کے اندازے کے مطابق بنیں۔ اگر ہم اس کے قد کے اندازے کے مطابق نہیں بنتے رہتے ہیں تو کیا ہوگا کہ وہ جو جوا ہے وہ بیلنس میں نہیں رہے گا، اور ہم اس کے ساتھ اس کے کھیت میں کام نہیں کر سکیں گے۔ لیکن جب ہم اس کے جوے کے نیچے ہیں تو پھر ہم اس کے ساتھ ساتھ چل رہے ہیں، اور یہ دنیا جو اس کا کھیت ہے اس میں ہم اس کے ساتھ ہو کے زمین کو نرم کر سکتے ہیں، اس کے ساتھ مل کے کام کر سکتے ہیں، اس کے جوے کے نیچے آ کے۔ تو خداوند یہ چاہتا ہے کہ میرا جوا اپنے اوپر لے لو، مجھ سے سیکھو، اپنے جو ان سے بوجھ ہیں مجھے دے دو، اور میں جو ملائم ہوں مجھے اپنے اوپر لے لو۔ پھر ہم آ، اگلی سلائیڈ میں پھر دیکھتے ہیں کہ زندگی کا بوجھ، جیسے ایک لڑکی دکھائی گئی ہے اس کے اوپر زندگی کا بوجھ ہے، اور کیونکہ خدا نے ہمیں زندگی دی ہے، زندگی کے اندر مختلف زندگی کے پہلو ہیں، اور جو بھی زندگی کا پہلو ایک ایسے جام ہو جائے اور وہ آگے کامیابی کی طرف نہ چلے، وہ ایک بوجھ بن جاتا ہے۔ اور وہ بوجھ ہماری زندگی سے کیسے ہٹے؟ ہم اگر خداوند یسوع مسیح کی حضوری میں آئیں گے، اس سے بات چیت کریں گے، اس کے کلام کو پڑھیں گے، دیکھیں گے اچھا کہاں پہ ایسی کوئی بات ہے جس کی وجہ سے میں خداوند کے بخشے ہوئے آرام کو ابھی تک پا نہیں رہی ہوں، نہیں پا رہا ہوں، تو پھر ہم دیکھیں گے کہاں پہ میری زندگی میں یسوع جیسی ہیبٹس ابھی نہیں آئی ہیں، مجھے کہاں پہ اپنا مائنڈ سیٹ خداوند کی مانند بنانا ہے، اور بلکہ ہر جگہ پہ ہی ہر ایک حصہ جو ہے ہماری زندگی کا، اس میں دو کام ہو سکتے ہیں، یا تو وہ خداوند کی فاؤنڈیشن پہ ابھی آیا ہی نہیں ہے، پھر پھر بھی ہمیں خداوند ہی کی ضرورت ہے کہ ہم اس کی فاؤنڈیشن پہ ہمارا مائنڈ آ جائے۔ جب یسوع مسیح کی بخشی ہوئی بنیاد کے اوپر اس کی چٹان پہ ہمارا گھر آتا ہے، تو پھر کیا ہے کہ ہماری جو سی سمجھ ہے وہ بتدریج نہیں بنتی جاتی ہے، اور یسوع مسیح کی جو روشنی ہے اس میں ہمارے ذہن کی تاریکیاں جاتی رہتی ہیں، اور یسوع مسیح وہ نور ہے جو جس تک پہنچتے رہنا، قدم بقدم پہنچتے رہنا، ہر وقت اپنے اندر سے جو باتیں خدا نے سکھا بھی دی ہیں ان کے اوپر غلبہ پانے کے لیے خداوند کی مدد لیتے رہنا، اس لیے بہت ہی زیادہ ضروری ہے کہ ہم اپنی زندگی کے مختلف پہلوؤں میں ان کو بوجھ نہ بننے دیں، خداوند کے ساتھ ساتھ چلتے رہیں۔ یہاں ایک دوسری تصویر میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک شخص ہے جس کی جیون گاڑی کے اندر بہت ساری چیزیں ہیں، یعنی نئی کار ہے، اس کے پاس نئے کپڑے ہیں، اس کے پاس اپنی چھٹیاں منانے کے لیے بھی وسائل ہیں،
پیسے کی کمی نہیں ہے، اور اس کے پاس بہت ساری چمکدار نئی نئی چیزیں ہیں، بہت ساری چیزیں ہیں، اور وہ کہتا ہے کہ یہ والی ساری چیزیں ہیں دنیا میں جن کی مجھے ضرورت ہے۔ لیکن دوسری طرف ایک لڑکی کو دکھایا گیا ہے جو چرچ سے آ رہی ہے اور اس کے پاس خداوند یسوع مسیح ہے۔ تو اگر خداوند یسوع مسیح ہمارے پاس ہے تو اس میں سے ہو کے ہمارے پاس سب چیزیں ہماری ضرورت سے زیادہ اس کی دولت کے موافق ہمارے پاس ہوں گی۔ جہاں پہ جو چیز ہمیں نظر نہیں آ رہی ہوئے گی، ہم آسمانی بٹووں میں سے اتار لیں گے وہ چیز، خداوند سے کہہ کے خداوند یہ چیز مجھے چاہیے، خدا ہماری مدد کرے گا اور وہ چیزیں ہمیں ملتی جائیں گی۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہمیں محنت نہیں کرنی ہے۔ خداوند نے جو بھی ہمارے لیے سیٹنگ رکھی ہوئی ہے دنیا کے اندر، ہم اس میں اس کی مرضی کے مطابق چلیں گے، اور خدا ہماری پروویژن خداوند ہر وقت ممکن بناتا رہے گا۔ اگر کسی وقت ہمارے پاس صرف 5 روٹیاں اور 2 مچھلیاں، اور ہمارے پاس 5000 مرد ہیں جن کو کھانا کھلانا ہے، اور اس کے ساتھ عورتیں بچے ہیں، تو وہ ہماری اس ضرورت کو بھی پورا کرے گا۔ جیسے اس نے اس وقت ان لوگوں کی ضرورت کو پورا کیا تھا جن کے پاس صرف 5 روٹیاں اور 2 مچھلیاں تھیں۔ اگر وہ سارپت کی بیوہ جس کے پاس صرف تھوڑا سا آٹا ہی رہ گیا تھا، اور اس نے اپنے دل میں یہی سوچا ہوا تھا کہ بس اب یہ ایک مٹھی آٹا ہے، میں اور میرا بیٹا کھائیں گے، پھر بس ختم، پھر اور زندہ نہیں رہ سکیں گے ہم۔ لیکن اس کے پاس اتنی بہتات میں آ گیا کہ اس کا سارا کنبہ کھاتا رہا۔ تو اگر خداوند یسوع مسیح ہمارے پاس ہے اور ہمارا بھروسہ اس کے اوپر ہے، ہم اس کا جوا ہمارے اوپر ہے، تو پھر ہمیں کسی چیز کی کمی نہیں ہوگی۔ پھر ہم اگلی سلائیڈ میں دیکھیں، یہاں پر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ایک شخص جس کے اوپر اس کے گناہوں کا بوجھ ہے، اگر جب اس نے وہ اپنے بوجھ خداوند یسوع مسیح کو دے دیے ہیں، تو پھر وہ اپنے بوجھوں سے آزاد ہو گیا۔ یسوع مسیح جیسے کہتے ہیں، اے تھکے ماندے بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں، سب میرے پاس آؤ۔ اور دوسری تصویر میں بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو کوئی اپنا بوجھ لا کے صلیب کے پاس رکھ دیتا ہے، اپنا بوجھ خداوند یسوع کو دے دیتا ہے، یسوع مسیح کا فضل اپنے اوپر لے لیتا ہے، یسوع مسیح کی صلیب اٹھا کے چلنا شروع ہوتا ہے، یسوع مسیح کا جبہ اٹھا کے چلنا شروع ہوتا ہے، تو وہ اپنے بوجھوں سے آزاد ہوتا ہے اور اس کی جان آرام پاتی ہے۔ خدا کا حکم ماننے سے، اس کے ساتھ رفاقت رکھنے سے ہماری جانیں آرام پاتی ہیں۔ ہم زبور 20 اس کی 7ویں آیت دیکھیں۔ یہاں لکھا ہے، کسی کو رتھوں کا اور کسی کو گھوڑوں کا بھروسہ ہے، پر ہم تو خداوند اپنے خدا ہی کا نام لیں گے۔ وہ تو جھکے اور گر پڑے، پر ہم اٹھے اور سیدھے کھڑے ہیں۔ تو یہاں تصویر میں آپ دیکھ رہے ہیں 2 تصویریں، ایک وہ جن کو یعنی فرعون کی فوجیں، فرعون جسے اپنے رتھوں پہ بھروسہ تھا، گھوڑوں پہ بھروسہ تھا، ان کے گھوڑے، ان کے رتھ پانی میں ڈوب کے ختم ہو گئے۔ اور لیکن ایک دوسرا گروہ ہم دیکھ رہے ہیں جن کو خداوند کا بھروسہ ہے، اور وہ سیدھے کھڑے ہیں اور اٹھے ہوئے ہیں۔ لیکن جو لوگ خدا پہ جن کا بھروسہ نہیں تھا، جن کا بھروسہ یہ تھا کہ ہم خدا سے بھی مقابلہ کر لیں گے، ہمارے رتھ اور ہمارے گھوڑے وہ پیچھا کریں گے اور اسرائیلیوں کو جا لیں گے، وہ کیا ہوا؟ وہ جھکے اور گر پڑے۔ تو اس آیت میں خداوند کیا ہمیں سکھاتا ہے کہ جو خدا کی مرضی کو پورا نہ کرتے ہوئے ہم اپنے وسائل پہ بھروسہ کر لیتے ہیں، وہ ہمیں ڈبو دیتے ہیں، وہ ہمیں جھکا دیتے ہیں۔ لیکن جب ہم خدا کے وسائل کے ساتھ، خدا کی مرضی کے ساتھ جو چیزیں استعمال کرتے ہیں، اور اس وقت خداوند نے کیا چیز کہا تھا کہ موسیٰ تو اپنی لاٹھی مار اور بحیرہ کلزم 2 حصے ہو جائے گا۔ تو خدا کا کلام کیا کہتا ہے کہ میرے اوپر بھروسہ رکھو۔ اور جب اسرائیلیوں کو موت نظر آ رہی تھی، سامنے موت تھی، یعنی بحیرہ کلزم سامنے موت کی صورت میں ہے، وہ آگے نہیں جا سکتے، اور فرعون کی فوج پیچھے موت کی صورت میں ہے، وہ پیچھے نہیں لوٹ سکتے ہیں، اور ان کو ایسے ہی ہے کہ ہمیں چاروں طرف سے حالات نے دبا لیا ہوا ہے۔ تو وہ جب اپنا بوجھ انہوں نے وہ ان کا بوجھ
تھا ہی خداوند کے اوپر، وہ اپنے آپ سے چل سکتے تھے ہی نہیں چل سکتے تھے۔ اسی طرح سے ہم اپنے مائنڈ میں ہمیشہ اگر یہ بات رکھیں کہ آ، وہ اگر ولڈرنیس میں تھے اور ان کے پاس کوئی چیز نہیں تھی، اسرائیلیوں کے پاس اس وقت بھی خدا تھا جو ان کو مہیا کر رہا تھا، اس لیے وہ زندہ رہے، ہر روز ہر وقت وہ آسمانی پروویژنس کو لیتے رہے۔ اور ہم جو ہمارے پاس اگر ارد گرد مارکیٹ پلیسز ہیں، اگر ہمارے پاس گھر ہے، تو یہ بھی خداوند کی وجہ سے ہے جس کی وجہ سے ہم یہاں پہ رہ رہے ہیں۔ تو کبھی بھی یہ نہ سوچیں کہ مجھے میرے پاس میں خود مختار ہوں، میرے پاس سارا کچھ ہے، مجھے خدا کی ضرورت نہیں ہے۔ دنیا میں رہتے ہوئے اگر ہم یسوع مسیح کو اپنی زندگی سے نکال دیں تو ہر ایک چیز جو ہمارے پاس بلیسنگ کی صورت میں ہے وہ کنورٹ خود ہی ہونا شروع ہو جاتی ہے، وہ خود ہی برڈن میں چینج ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ کوئی چیز خوشی خوشی کے طور پہ نظر نہیں آتی ہے، ہر چیز بوجھ بن جاتی ہے۔ اس لیے کلام میں لکھا ہے زبور 20 اس کی 7ویں آیت میں کہ بھروسہ نہ رکھو کہ ہم خداوند سے ہٹ کے خود ہی جی سکتے ہیں، خدا سے ہٹ کے خود ہی اپنے مسائل کو حل کر سکتے ہیں۔ اگر دعا کرنا چھوڑ دیا، کلام پڑھنا چھوڑ دیا، عبادت کرنا چھوڑ دیا اور ہم سوچتے ہیں پھر بھی سب کچھ ٹھیک رہے گا، کوئی بات نہیں، پھر بھی سب ٹھیک ہی چلے گا، تو ایسا نہیں ہو سکتا۔ یہ فرعون کی فوج ہے، فرعون کے پاس بہت اس کا بڑا ملک ہے، اس کا اختیار ہے، اس کا اختیار اس کو بچا نہیں سکا، اس کے رتھ سے بچا نہیں سکیں۔ تو ہم نے کیا پڑھا ہے زبور 20:7 میں، کسی کو گھوڑوں کا اور کسی کو رتھوں کا اور کسی کو گھوڑوں کا بھروسہ ہے، پر ہم تو خداوند اپنے خدا ہی کا نام لیں گے۔ وہ تو جھکے اور گر پڑے پر ہم اٹھے اور سیدھے کھڑے ہیں۔ تو خدا پہ بھروسہ کرنے والے سیدھے کھڑے ہوتے ہیں، جو تھکے ماندے بوجھ سے دبے ہوئے لوگ یسوع کے پاس آ جاتے ہیں۔ اور ابھی ہم نے جیسے یہ اپنے ذہن میں وہ وقت لے کے آئے ہیں، اس وقت کو دہرایا ہے کہ کیسے اسرائیلی لوگ جو ہیں انہوں نے خداوند کا نام لیا اور وہ سیدھے کھڑے ہوئے ہیں، وہ اٹھے ہوئے ہیں اور وہ آ، م، ان کے بوجھ خداوند پہ ہیں اور خداوند کا آرام ان کی زندگی کے اوپر ہے۔ پھر ہم یرمیہ 17واں باب اس کی 5ویں آیت دیکھیں تو یہاں لکھا ہے خداوند یوں فرماتا ہے کہ ملعون ہے وہ آدمی جو انسان پر توکل کرتا ہے اور بشر کو اپنا بازو جانتا ہے اور جس کا دل خداوند سے برگشتہ ہو جاتا ہے۔ تو خداوند نے ایسے شخص کو کیا کہا ہے؟ ملعون کا ہے۔ اور وہ کس کو ملعون کا ہے کہ وہ شخص کی خصوصیات کیا ہے کہ وہ کس پہ توکل کرتا ہے؟ انسان پہ توکل کرتا ہے۔ کس کو اپنا بازو، کس کو مددگار جانتا ہے؟ بشر کو اپنا بازو، انسان کو اپنا بازو جانتا ہے۔ اور اگر کوئی انسان کو مددگار جانتا ہے، اس کی دوستی کو وہ بہت زیادہ سنبھال سنبھال کے رکھتا ہے اور اس میں خدا موجود نہ ہو وہ اس کو نہیں محسوس ہوتا، وہ کہتا ہے کوئی بات نہیں، یہ ہے جو میرے ساتھ ہیں۔ تو خداوند کہتا ہے ایسا شخص جو ہے اس کا دل خدا سے برگشتہ ہو گیا ہوتا ہے، کیونکہ اسے خدا کے اوپر بھروسہ نہیں ہوتا، یقین نہیں ہوتا۔ اسے یہ پتہ ہے اچھا میرا دوست جو ہے نا وہ کوئی گورنمنٹ میں کوئی عہدے دار ہے، میں اس تک میری رسائی ہے، میرا یہ کام ہو سکتا ہے۔ اچھا میرا ہاسپٹل میں کوئی بہت اچھا کوئی عہدے دار ہے، کوئی نرس ہے، کوئی ڈاکٹر ہے، اس لیے مجھے تو کوئی مشکل نہیں ہوگی، اس میں دعا کرنے کی کیا ضرورت ہے۔ اچھا مجھے تو ادھر سے اتنی ہیلپ مل جائے گی، میری تو انکم بہت اچھی ہے، مجھے تو کوئی ضرورت نہیں ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے، میرے لیے تو سارا کچھ ہے۔ لیکن اگر کوئی یہی سوچتا رہتا ہے تو خدا اسے کیا کہتا ہے کہ وہ شخص ملعون ہے۔ اگر کوئی یہ سوچے کہ اچھا مجھے بہت اچھی ٹریٹمنٹ مل رہی ہے، مجھے بہت اچھی میڈیسنز مل رہی ہیں، میرا سب کچھ میں کسی اچھے ملک میں ہوں، میرا اچھا علاج ہو رہا ہے، مجھے تو دعا کی ضرورت نہیں ہے، میں سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ تو اور اگر اس نے یسوع مسیح کے پاس اپنا بوجھ نہیں لے کے آیا، اپنا بوجھ وہ اپنے ہی طریقے سے وہ حل کرنے کی کوشش کر رہا ہے، تو ضروری نہیں کہ وہ واقعی شفا پا جائے، ضروری نہیں کہ وہ کسی عہدے دار کی وجہ سے ضرور ہی اپنی کسی مشکل کا حل پا سکیں۔ یہاں پہ آپ تصویر میں دیکھ رہے ہیں کہ جیسے یہ ایک شخص ہے، وہ کسی امیر شخص کے
کا بھروسہ کر کے اس کی آڑ میں اپنے آپ کو اس نے بٹھایا ہوا ہے، اور جیسے ایک چھوٹا بچہ کوئی انگوٹھا چوس رہا ہو، ایسے لگتا ہے جیسے وہ ایک بالکل چھوٹا بن کے، بے بس بن کے، وہ بس ایک بشر کو اپنا بازو جان رہا ہے اور اس کی اوٹ میں زندگی گزار رہا ہے۔ اور اس کا مطلب ہے کہ اسے خدا پہ بھروسہ نہیں ہے، اور جو امیر آدمی ہے اس کی آنکھیں ہوتی ہیں وہ آسمانوں پہ ہی چڑھی ہوتی ہیں، وہ جیسے مرضی بولتا ہے، جیسا مرضی رویہ رکھتا ہے۔ لیکن ایک انسان جو سوچتا ہے کہ مجھے کوئی سپورٹ کرے گا تو میری ضرورت پوری ہو سکتی ہے، اور جب آ، آپ کے پاس آمدن آمدن آپ کی کم ہے، اور آپ کے وسائل کم ہیں، لیکن آپ کی ضروریات بہت زیادہ ہیں، تو خدا کے اوپر بھروسہ رکھیں، خدا سے کہیں خداوند میں عزت کے ساتھ جیوں، خداوند میں کسی سے قرض نہ لوں، اور ہم بلکہ خدا کے کلام کو اپنے لیے بولیں کہ ہاں خداوند تو نے یہ فرمایا ہے کہ میں قرض نہیں لوں گا، میں قرض دوں گا، خداوند تیرا شکر ہو، میں دم نہیں ہوں، میں سر ہوں۔ ہم خداوند پہ بھروسہ رکھ کے عزت کے ساتھ جی سکتے ہیں، خدا ہمارے لیے سارے دروازے کھولے گا، بجائے اس کے کہ ہم کسی انسان کا سہارا لینا شروع کریں۔ پھر آپ دوسری تصویر میں، درمیان والی تصویر میں دیکھ رہے ہیں کہ یہ وہ کہانی ہمیں یاد دلا رہی ہے جس میں ایک امیر آدمی خداوند یسوع کے پاس آیا تھا، اور اس نے جتنی باتیں یسوع سے کیں وہ بہت ہی پیاری تھیں، وہ حکموں پہ عمل کرتا تھا، اور لیکن جب خداوند نے کہا کہ اچھا تیرے میں ایک بات کی کمی ہے، کیونکہ خداوند کو پتہ ہوتا ہے کہ اچھا یہ اس نے اتنی پیاری بات بولی ہے، میں سارے حکموں پہ عمل کرتا ہوں، اور یسوع نے ایگری کیا ہے کیونکہ یسوع کو پتہ ہے کہ ہاں وہ ان باتوں میں، کلام کی باتوں پہ عمل کرنے میں جان فشانی کرتا ہے، لیکن اس کا بھروسہ ایک چیز پہ ہے، اور بھروسہ کس چیز پہ؟ اس کی دولت پہ ہے۔ خداوند اس بھروسے کو اس سے ہٹانا چاہتا ہے۔ خداوند نے کہا اپنا تو سارا کچھ بیچ، میرے پیچھے ہو لے، لیکن وہ بہت امیر آدمی ہے، اس نے سوچا ہے کہ اگر میرے پاس میں اپنی ساری دولت ہی اپنے ہاتھ سے نکال دوں گا تو میں کیسے جیوں گا، میرے پاس کیا ہوگا؟ لیکن جب خداوند نے اسے کہا ہے کہ تو بیچ اور میرے پیچھے ہو لے، تو اس نے اپنے ذہن میں خدا کا مائنڈ سیٹ نہیں رکھا کہ میرا یسوع مسیح ان سارے خزانوں سے بڑا خزانہ ہے، اور یسوع مسیح اصل موتی ہے، یہ فیک موتی ہیں، میں فیک موتیوں کو ہٹا دوں، میں اصل موتی کو لے لوں، میں اصل خزانے کو لے لوں۔ لیکن اس کی سمجھ میں یہ بات نہیں ہے، اور وہ مایوس ہو کے وہاں سے چلا گیا، اور وہ یسوع کو اس نے فالو نہیں کیا، اور اگر اس نے یسوع کو فالو نہیں کیا اور اس نے اپنی دولت کو وہ سہارا جانا، اس کے اوپر بھروسہ کیا، تو اس نے دنیا کو حاصل کر لیا، لیکن آسمان پہ اپنی زندگی کو داخل ہونے سے اس نے روک دیا۔ پھر یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں اگلی تصویر میں، جہاں پہ خداوند نے کہا تھا کہ تم خدا اور دولت دونوں کی خدمت نہیں کر سکتے ہو۔ تو اگر ایک شخص دنیاوی چیزوں کو سوچتا ہے نا کہ یہ میری عزت بنائیں گی، کوئی بہت اچھے کپڑے پہننا میری عزت بنائے گا، بہت روب سے بولنا میری عزت بنائے گا، کوئی نافرمانی کرنا، کوئی اپنے آپ کو کچھ بنا کے دکھانا، یہ میری عزت کو بنائے گا، تو یا دولت میری عزت کو بنا دے گی۔ تو وہ اگر خدا کے حکموں کے جوے کو اپنے اوپر نہیں لے رہا، جو ملائم جوا ہے، تو خداوند کا کلام کیا فرما رہا ہے؟ وہ ملعون ہے، اور اس نے توکل کیا ہے بشر پہ، اس نے توکل کیا ہے آدم ذات پہ، انسان پہ، اور اس کا دل خدا کی طرف نہیں ہے، اس کا دل خدا سے برگشتہ ہے۔ پھر ہم اگلی تصویر دیکھتے ہیں، یہاں پر اگلی سلائیڈ میں ایک تصویر ہے، یہاں پہ ہم 1 2 کے حساب سے چلیں تو 1 جو ہے وہ کدھر لکھا ہوا ہے؟ سورج پہ، کہ سورج کی تمازت ہے، سورج کی گرمی ہے، سورج کی گرمی کی وجہ سے کیا ہوا ہے کہ سورج کی گرمی کیا چیز ہے؟ مشکلیں، مصیبتیں، اور وہ جو سورج کی گرمی ہے اس نے اثر کس پہ کیا ہوا ہے؟ پودے پہ۔ تو اگر جب سورج چمکتا ہے، پودے کے پاس اگر پانی کا ذخیرہ ہے تو وہ نہیں سوکھے گا، لیکن اگر پانی کا ذخیرہ نہیں ہے تو وہ سوکھ جائے گا۔ اچھا، پہلے نمبر پہ کیا ہے؟ مشکلیں، مصیبتیں، سورج ہم دیکھ رہے ہیں۔ دوسرے نمبر پہ کیا دیکھا ہے ہم نے؟ کہ کوئی
ایسے ایسے درخت کے اوپر کیسے کس طرح سے سورج کا اثر ہوا ہے جس کا فروٹ جو ہے، جس کا پھل بیڈ ہے، برا فروٹ ہے۔ یعنی برا فروٹ کیا ہے؟ ہمارا بیہیویئر۔ تو جو ہمارا کیونکہ یہ جو درخت ہیں ان کو تشبیہ دی گئی ہے انسانوں کے ساتھ کہ ہمارا ہمارا فروٹ جب مشکلیں آتی ہیں تو ہمارا فروٹ کس طرح کا ہوتا ہے، ہمارا بیہیویئر کس طرح کا بنتا ہے۔ اب آگے تیسرے نمبر پہ کیا لکھا ہوا ہے کہ ہمارا فروٹ کس طرح کا نظر آئے گا؟ جیسی روٹ ہوئے گی۔ اگر اور کہ آپ کیا چاہتے ہو، آپ بلیو کیا کرتے ہو، آپ کے دل کے اندر ہے کیا، جو کچھ آپ کے دل کے اندر ہے اسی طرح کا آپ کا فروٹ ہوگا۔ تو یہ تیسرے نمبر کی بات۔ چوتھے نمبر پہ یہاں پر ایک ہمیں ٹری دکھایا گیا، یعنی سلیب دکھائی گئی ہے، خدا کا کلام دکھایا گیا ہے۔ تو اگر تو جیسے یہ تیسرے نمبر پہ جو بیڈ فروٹ ہے، جس کا بیہیویئر بیڈ ہے، اس کا مطلب ہے کہ اس نے خدا کے اوپر یقین نہیں کیا ہوا، اس نے توبہ نہیں کی، اس نے خدا سے ایمان نہیں لیا اپنے اندر، اور اس کے اوپر اس زندگی پہ جب مشکلیں مصیبتیں آئی ہیں تو اس کا بیہیویئر بہت نیگیٹو ہوا ہے۔ اور پھر ہم آگے پانچویں تصویر میں دیکھیں تو یہاں پہ کیا لکھا ہوا ہے کہ ایک دوسری قسم کا درخت ہے جس پہ پلس کا، اس کے دل پہ پلس کا سائن بنا ہوا ہے۔ اس کی جو روٹ ہے وہ اچھی جڑ ہے، اور اس کی روٹ میں کہاں سے پانی آ رہا ہے؟ خدا کے کلام کا پانی، روح القدس کا پانی اس نے اپنے دل کو دیا ہوا ہے۔ اس کے اوپر فروٹ ہے، وہ فروٹ لانے سے باز نہیں آیا۔ کیوں نہیں باز آیا؟ اگرچہ سورج چمک رہا ہے، اگرچہ تپش ہے، اگرچہ تپش اس کے پتوں کو جلانے کے لیے کافی ہے، لیکن کیا اصل ریزن کیا ہے؟ کہ اس کی جڑیں پانی کے اندر ہیں، اور اس کے اندر نمی موجود ہے۔ وہ نمی جو ہے وہ تپش سے زیادہ، وہ اس کے اندر نمی کا ذخیرہ ہے، اور وہ نمی کو تپش ختم نہیں کر سکی ہے۔ یعنی ہمارے اندر خداوند یسوع مسیح کا جوا، اس کا پانی، اس کے اندر ہماری پانی کے اندر اگر جڑیں ڈپ ہیں، اس کا کیا مطلب ہے؟ کہ خداوند کا جوا ہمارے اوپر ہے، اس کی باتیں ہم نے اپنے اوپر لی ہیں، اس کی باتوں سے اپنے دل کو بھرا ہوا ہے، اس کے خون سے اپنی زندگی کو دھلایا ہوا ہے۔ تو پھر جو اس کا فروٹ ہے وہ اچھا فروٹ ہوگا۔ بے شک مشکلیں آئیں، بے شک مصیبتیں آئیں، بے شک غم آئیں، بے شک دنیا کے بوجھ آئیں، کیونکہ جب دنیا کے بوجھ آئیں گے وہ بار بار انہیں یسوع کو دیتا جائے گا۔ دنیا میں تپش آئے گی، وہ بار بار یسوع سے پانی لیتا رہے گا، تو اس کا فروٹ جو ہے وہ نیگیٹو نہیں ہو پائے گا، بلکہ وہ اس کا فروٹ اچھا رہے گا، کیونکہ اس نے یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں اتارا ہوا ہے۔ تو خداوند کی تعریف ہو کہ اس نے ہماری مدد کی کہ آج ہم کچھ سیکھ سکیں کہ اپنے بوجھ اپنے اوپر نہیں رکھنے، اپنے بوجھ انسانوں کو نہیں دینے، اپنے بوجھ کس کو دینے ہیں؟ یسوع مسیح کو دینے ہیں، اور اس کا نرم ملائم جوا اپنے اوپر لینا ہے، اور وہ جو اس کا جوا ہے وہ ہمارے زخموں کو ہیل کرتا ہے، وہ ہمارے دل کو شفا دیتا ہے، وہ ہمیں خوشی اور اطمینان دیتا ہے، اور یسوع مسیح کے اندر اپنے آپ کو ڈبو کے رکھیں اور دنیا میں ڈبونا چھوڑ دیں۔ خداوند مجھے اور آپ کو برکت دے اس کلام کے وسیلے سے، اور اس نے دی ہے۔ آئیے ہم اپنی آنکھوں کو بند کریں اور دعا کریں۔ ہاللویہ، ہاللویہ، ہاللویہ۔ خدا باپ تیرا شکر ہو، تیری تعریف ہو، تیری ستائش ہو، تیری حمد ہو۔ تو بھلا ہے اور تیری شفقت ابدی ہے اور تیرا پیار نرالا ہے۔ تیرا شکر ہو خداوند، تو نے ہماری مدد کی کہ ہم تیرے کلام کو سیکھیں، اپنے دل میں رکھیں، اور اے خداوند تیرے روح سے بھر سکیں۔ اے خدا باپ، اس وقت جو کچھ ہم نے سیکھا ہے خداوند، تو نے ہماری مدد کی ہے تاکہ ہم مایوس نہ ہوں، اور دنیا میں کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے خداوند جو لوگوں کو اے خداوند دباؤ میں رکھے، اگر وہ تیرے پاس اپنے بوجھ لے آئیں۔
और आए खुदावंद हमारे पास ज़िंदगी का रास्ता है। आए खुदावंद तू राह, हक़ और ज़िंदगी है। इसलिए आए खुदावंद हम मायूस नहीं हैं, इसलिए हम बेबस नहीं हैं। और आए खुदावंद हमारा ज़ोर तू है, हम तेरा शुक्र करते हैं। आए खुदावंद हम सब जो इस वक़्त तेरे कदमों में हैं, हमारी ज़िंदगियों में आए खुदावंद जो भी बोझ हैं, वो तुझे दे देते हैं। और आए खुदावंद तेरा सुकून और आराम अपनी ज़िंदगी में ले लेते हैं। तेरा शुक्र हो, हमें तुझसे सुकून और चैन और आराम मिला है। तेरा शुक्र हो। ये शुक्रगुज़ारी और दुआ तेरे हुज़ूर मकबूल ठहरे, क्योंकि हमने सब कुछ माँगा यीशु के नाम में। आमीन। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाहत आए, तेरी मर्ज़ी जैसे आसमान पर पूरी होती है, ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह हम अपने कसूरवारों को माफ़ करते हैं, तू भी हमारे कसूर हमें माफ़ कर, और हमें आज़माइश में ना पड़ने दें, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाहत और कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही हैं। आमीन। खुदावंद तुझे बरकत दे और तुझे महफूज रखे। खुदावंद अपना चेहरा तुझ पर जलवागर फरमाए और तुझ पर मेहरबान रहे। खुदावंद अपना चेहरा तेरी तरफ मुतवज्जो करे और तुझे सलामती बख्शे। आमीन।